हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल यहू बाबा पे। इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम देखेंगे कि HTML का वीडियो टैग क्या है। ये वीडियो टैग जो है ये एक नया टैग है जो HTML5 के अंदर आया और 4 वर्जन में नहीं है। तो इसका मतलब जो पुराने इंटरनेट एक्सप्लोरर के जो पुराने वर्जन है 8, 7, 6 और 5, तो उन पे तो ये चलेगा ही नहीं। तो ये वीडियो टैग जैसे आपको क्लियर हो ही रहा होगा, आपने अपनी कोई वीडियो शूट की है या आप अपने क्लाइंट की कोई और वीडियो या कोई मूवी अपनी वेबसाइट पे प्ले करना चाहते हैं, तो इस वीडियो टैग के ज़रिए आप उसको दिखा सकते हैं। तो इसके अंदर क्योंकि मैंने आपको बताया नया टैग है, तो इसके अंदर बहुत थोड़े से फॉर्मेट्स हैं वीडियो के जो सपोर्ट करता है। सिर्फ 3 ही फॉर्मेट है। वो कौन कौन से हैं? एक है MP4, एक है WebM और एक है OGG। अभी हम अपने ट्यूटोरियल में MP4 फॉर्मेट लेके चलेंगे, तो देखते हैं प्रैक्टिकली कैसे कैसे करना है। यहाँ पर हमने अपने Notepad++ पे एक नया डॉक्यूमेंट क्रिएट कर लिया है और यहाँ टाइटल में हमने लिख दिया है वीडियो टैग। इसको हम फाइल को सेव कर लेते हैं। पहले यहाँ पर मैं सेव करते हुए इसका नाम दे देता हूँ जैसे video.html। ये हमारी फाइल सेव हो चुकी है। अब यहाँ पर जैसे कि आपको हमने वीडियो लगाना है, तो इसके लिए हमारे पास जो नया टैग आया है उसका नाम है वीडियो। वीडियो में यहाँ पर हम इसकी एक प्रॉपर्टी जो एट्रीब्यूट है वो दे देते हैं जो बहुत ज़रूरी है, उसका नाम है कंट्रोल्स। इसके बिना ये वीडियो चलेगी नहीं, सिंपल आपको एक थंबनेल दिखता रहेगा और वो प्ले नहीं हो सकती। तो अब इसके अंदर जो हम एक और टैग लगाएंगे उसका नाम है सोर्स। सोर्स टैग अलग से बंद नहीं होता है और इसको हम यहीं पर बंद कर सकते हैं। इसके अंदर जाके हम एक इसकी प्रॉपर्टी है जिसका नाम है SRC। SRC का मतलब है सोर्स, मतलब कि आपकी ये फाइल कहाँ पर पड़ी है, या ये कोई एक्सटर्नल वीडियो है मतलब कहीं और वेबसाइट से, या आपकी किसी फोल्डर में पड़ी है, तो यहाँ पर उसका हम पाथ देंगे। तो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ कि हमने अपने एक फ़ोल्डर में, इस वाले फ़ोल्डर में एक फ़ोल्डर बनाया है वीडियो, और इसमें एक टेस्ट वीडियो नाम से एक वीडियो भी रख दिया है जो MP4 फॉर्मेट में है। तो मैंने आपको पहले बता दिया है कि ये वीडियो टैग MP4 को सपोर्ट करता है। तो यहाँ पर इसको ले लेते हैं। वीडियो हमारे फोल्डर का नाम आ गया। इसके बाद वीडियो का नाम है टेस्ट वीडियो। टेस्ट वीडियो डॉट HTML, सॉरी, यहाँ पर MP4। ठीक है। यहाँ पर अब हमारे को इसकी देनी पड़ेगी टाइप, कि किस टाइप की वीडियो है। तो वीडियो की यहाँ टाइप देने के लिए हम यहाँ पर लिखते हैं वीडियो स्लैश, और जहाँ पर जैसे आपका ये फॉर्मेट कौन सा है MP4, तो यहाँ पर हम लिख देंगे MP4। अगर आपका ये फॉर्मेट होगा यहाँ पर MP, मैं इसको डुप्लीकेट करके दिखा देता हूँ। अगर ये फॉर्मेट आपका होगा WebM, तो यहाँ पर आप लिखेंगे टाइप में WebM। अगर आपका ये इसमें जो तीसरा जो फाइल का फॉर्मेट है OGG, तो यहाँ पर आप टाइप में देंगे OGG। ठीक है। अगर आपका ब्राउज़र MP4 सपोर्ट नहीं करता होगा तो वो ये देखेगा ये या ये WebM या OGG, इन दोनों में से कोई फाइल सपोर्ट करता है तो वो प्ले करने लग जाएगा। अगर ये दोनों नहीं करता तो इसको चेक करेगा, अगर ये करता है तो इसको प्ले करने लग जाएगा। अभी क्योंकि हमने इस दो फाइलों फॉर्मेट की फाइल्स डाली नहीं है, तो इसको तो यहाँ से हम हटा देते हैं। अब यहाँ पर MP4 प्लेयर मैंने डाल दिया है और यहाँ पे कंट्रोल्स भी डाल दिए हैं। इसको प्ले करके देखते हैं। यहाँ पर देखिए ये मेरी एक वीडियो है और इसको मैं अभी आपको प्ले करके दिखाता हूँ। ये देखिए ये वीडियो प्ले होने लग गई है। मैं इसे भी पॉज कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर टाइमलाइन है इसकी, यहाँ पर म्यूट करने के लिए है, आप वॉइस को अप डाउन कर सकते हैं और इसको फुल व्यू भी कर सकते हैं। ठीक है। अभी मैं इसको एस्केप कर देता हूँ फुल व्यू से निकलने के लिए।
تو یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں ہماری ویڈیو ہے، اس کو میں بیچ میں بھی کہیں پر لے کے جا سکتا ہوں اور وہاں سے بھی پلے کر سکتا ہوں. ٹھیک ہے، تو یہ آپ نے دیکھا کہ اس میں ہم ویڈیو کیسے لگا سکتے ہیں. اب میں اس کے بعد آپ کو بتاتا ہوں، اس کے اندر جیسے کنٹرول نام کا ایک ایٹریبیوٹ ہے، اس کے اندر اور بھی ایٹریبیوٹس ہیں آڈیو ٹیگ کی طرح. جیسے ایک ہے آٹو پلے. پہلے میں آپ کو دکھاتا ہوں، اگر میں کنٹرولز ہی نہیں لگاتا تو کیا ہوگا. یہ دیکھیے، یہ ویڈیو پلے نہیں ہو سکتی کیونکہ یہاں نیچے کنٹرولز نہیں آ رہے ہیں. تو یہاں پر کنٹرولز دینا ضروری ہے. اب اس کے بعد جو ایک فارمیٹ ہے، اس میں ایک پراپرٹی ہے، اس کا نام ہے آٹو پلے. آٹو پلے کیا میں نے. اب اس کے بعد جیسے ہی میں پیج کو ریفریش کروں گا تو یہ ویڈیو دیکھو آٹومیٹکلی رن ہو گئی ہے، اور یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں ویڈیو چل رہی ہے. ٹھیک ہے، یہ دیکھیے آواز بھی آ رہی ہے. ٹھیک ہے، اب یہاں پر آٹو پلے کے علاوہ یہاں پر ہمارے پاس تیسری پراپرٹی ہے لوپ. اب لوپ کا مطلب کیا ہے کہ ویڈیو جیسے یہ ختم ہوگی تو آٹومیٹکلی اپنے آپ رن ہونے لگ جائے گی دوبارہ، پھر ختم ہوگی تو اپنے آپ دوبارہ پھر رن ہونے لگ جائے گی. تو ابھی اس کو تو ہم نہیں دکھا رہے ہیں کیونکہ ویڈیو کافی لمبی ہے. اور اس کے بعد ہمارے پاس جو ایک بہت امپورٹنٹ ہے وڈتھ اور ہائٹ. اب میں نے اس میں خالی وڈتھ دی اور دے دی جیسے 320. پیج کو ریفریش کیا، یہ دیکھیے ویڈیو جو ہے ہماری آٹو پلے ہے اور تو رن بھی ہو رہی ہے، اور وڈتھ اس کی کافی کم ہو گئی ہے. تو ابھی میں اس کو پاؤز کر دیتا ہوں. اگر میں اس کی ہائٹ دینا چاہتا ہوں تو میں ہائٹ بھی دے سکتا ہوں. اب جیسے مان لو میں نے اس میں ہائٹ دے دی 500، اور اس کو ایک سیکنڈ آٹو پلے میں اس کو ہٹا دیتا ہوں اور میں نے اس کو ریفریش کیا پیج کو. یہ دیکھیے یہ پلیئر جو ہے کافی لمبا ہو گیا، مگر ویڈیو صرف اتنی ہی دکھے گی اگر میں پلے کر کے دکھاؤں تو آپ کو. ٹھیک ہے، تو یہاں پر آپ نے دیکھا ہائٹ اور وڈتھ کیسے یوز ہوتی ہیں. ابھی میں اس کو ہائٹ کو 340 دے دیتا ہوں. ٹھیک ہے، اس کے بعد یہاں پر ہمارے پاس جو پراپرٹی ہے اس کا نام ہے میوٹیٹ. میوٹیٹ کا مطلب کیا ہے، اگر میں یہاں پر پیج کو ریفریش کروں گا تو یہاں پر آلریڈی میوٹ پہ ہوگا. اگر میں پلے کروں گا تو آلریڈی میوٹ پہ ہوگا، میرے کو اسے ہٹانا پڑے گا اگر میں اس کو پلے کرنا چاہتا ہوں تو. ٹھیک ہے، تو آپ نے دیکھا میں پیج کو ریفریش کر رہا ہوں تو آلریڈی میوٹیڈ آ رہا ہے کیونکہ میں نے اسے یہاں پر میوٹیڈ کیا ہوا ہے اپنے ویڈیو ٹیگ کے اندر. اب جو اس میں کلاس پراپرٹی ہے وہ بھی بہت یوزفل پراپرٹی ہے، اس کا نام ہے پوسٹر. پوسٹر کا کیا مطلب ہوتا ہے، جیسے کہ آپ کی یہ ویڈیو ابھی پلے نہیں کی ہے تو اس سے پہلے یہ دکھ رہا ہے. یہاں پر آپ کو کوئی اپنی امیج بنا کے لگانی ہے، ٹھیک ہے، اور یا ویڈیو بھی لوڈ نہیں ہوئی ہے تو اس سے پہلے وہ امیج دکھتی رہے گی. تو جیسے کہ ہم یہاں پر دیکھ لیتے ہیں ہمارے امیجز فولڈر کے اندر ایک یہ امیج پڑی ہے salman.jpg، تو یہی ہم لگا لیتے ہیں. یہاں پر میں گیا امیجز اور یہاں پر ہم نے امیج کا نام اور اس کی ایکسٹینشن دے دی. یہاں پر میں آتا ہوں، پیج کو ریفریش کیا اور یہ دیکھیے یہاں پر جو ہم نے پوسٹر میں امیج ڈالی ہے وہ آ رہی ہے. اب میں اسے پلے کروں گا تو آٹومیٹکلی امیج ہٹ جائے گی اور ہماری ویڈیو پلے ہونے لگ جائے گی. دیکھیے یہ پلے چل رہا ہے اور میں اسے بند کرتا ہوں، دوبارہ سے پیج کو ریفریش کرتا ہوں. یہ دیکھیے، تو آپ نے دیکھا کہ کیسے کنٹرولز، لوپ، میوٹیٹ، آٹو پلے اور ہائٹ اور وڈتھ اور پوسٹر کام کرتے ہیں. تو تھینکس ہماری یہ ویڈیو دیکھنے کے لیے. اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے.